आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडी आपकी खिदमत में जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है 16 नवंबर को सूरज शम्स बुर्ज अकरब में ट्रांजिट हो रहा है। पहले भी मैंने वीडियो डाली। तो जब ये उसमें अकरब में दाखिल होगा तो ज़हर मरीख जो है ना सितारा वो तहतल शुआ चला जाएगा, यानी डूब जाएगा सूरज में। तो यहाँ आपको इन्फॉर्म करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। सूरज जिसे फलक में बाप का दर्जा हासिल है, सितारों का बादशाह है, इसकी ताकत ढकी छुपी नहीं। ये इज्जत अजमत शान बुलंदी मर्तबा का ये सितारा है। ये जाहो जलाल इज्जत अजमत का ये सितारा है। इसकी रात के घटा टूप अंधेरे को तोड़ देने वाली इसकी रोशनी इसकी वाशगाफ और ताकतवर होने का सबूत है। अब ये जब बुर्ज अकरब में जाएगा 16 नवंबर को 1:06 पर यह ट्रांजिट होगा और 16 दिसंबर को रात के 12 बजेंगे, फिर 1, 2, 3:44 पर यह बुर्ज कौस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये जो पीरियड है इसमें 4 ऐसे बुर्ज हैं जिनको बहुत फायदा है। 4 ऐसे बुर्ज जिनको बहुत फायदा है। तो हम उन 4 बुर्जों का जायजा लेंगे कि इनमें किन को फायदा है और क्या क्या इनको फायदा मिल रहा है। तो चलिए चलते हैं हम सबसे पहले बुर्ज की तरफ। इस सिलसिले का सबसे जो पहला बुर्ज है वो सरतान है, कैंसेरियन। कैंसेरियन को ये दौलत के खाने में और 5 नंबर औलाद के खाने में ये तहतल शुआ रखेगा। तो यहां रोशनी ही रोशनी फैल जाएगी। बुर्ज मिजान में सरतान बुर्ज वाले के जब ये था तो सरतान बुर्ज वालों को मसाइल का शिकार थे। अब इनके पास दौलत की आमद है, कोई बड़ा इनाम भी इनका निकल सकता है, पैसा इनके पास रवानी से आएगा, ज़राए आमदनी बढ़ेंगे और पैसे की आमद बहुत ज़्यादा होगी। इसके बाद इनके औलाद के मसाइल हल होंगे। जिन औलाद की जाब, मंगनी, शादी, अफेयर, ये मसाइल हल होते नजर आते हैं, चाहे आप चुटकियों में हल कर सकते हैं। इनकी मंगनी भी, आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी, किस्मत आपकी बुलंद रहेगी, कोई प्राइज, बॉन्ड, लॉटरी, कोई बड़ा इनाम इन सरतान बुर्ज वालों का निकल सकता है। सरतान बुर्ज वाले बेसिकली इस महीने में दौलत, पैसे की फरावानी देखेंगे, जैसे इनकी ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फायदे, हर चीज इनको मिलती नजर आती है। तो चलिए अब हम चलते हैं अगले बुर्ज की तरफ। जो इस सिलसिले का अगला बुर्ज वो खुद असद बुर्ज है। असद बुर्ज की शख्सियत, हैसियत बुलंद रहेगी। लोग इनके आसपास के जो है ना वो इनके गर्विदा आशिक दीवाने रहेंगे। ये अपने ज़ाती जो मसाइल हैं उनको हल करने में ये ट्रांजिट ममद मामिन साबित होगा। इनके ये कोई नई सवारी भी खरीद सकते हैं। ख़ानदान में जो मसाइल झगड़े सर उठाते रहे थे वो इनके दब जाएंगे, ख़ानदान फले फूलेगा। अगर कोई ये ज़मीन जायदाद की खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है। ज़मीन जायदाद में इनकी इन्वेस्ट इनके लिए बहुत फ़ायदों का पेश खैमा साबित होगी। इसके अलावा अगर कोई ये नई सवारी खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। अगर इनकी कोई सवारी चोरी हो गई थी बदरिया साजिश तो वो दस्तयाब होगी, ख़राब सवारी भी बन सकती है और ख़ानदानी मसाइल ये वो अप डाउन वो भी हल होता नजर आता है। तो इस सिलसिले का अब जो अगला बुर्ज है वो है मीज़ान। मीज़ान बुर्ज वाले काफ़ी हद तक जो है ना दौलत के बारे में परेशान थे, आमद के बारे में परेशान थे। तो ये ट्रांजिट इनको दौलत के खाने में बहुत फ़ायदा दे रहा है। पैसे की आमद होगी, मुफ्त दौलत भी मिल सकती है। इसलिए ये अपने इस सिलसिले में इन मंसूबात में अपनी कोशिशें ये तेज़ कर दें। इसके अलावा
کاروباری فوائد ملیں گے. جو ماضی میں اگر انہوں نے کوئی چیز خرید کر رکھی ہوئی تھی ان میں کافی فائدہ ان کو ملتا ہوا نظر آتا ہے. اور ان کے دوست و احباب ان کا ساتھ دیں گے. فرلو دوست، کھاؤ پکاؤ دوست، جو نا طوطا چشم دوست، ان کی زندگی سے نکل کر ان کی جگہ اچھے اور بہترین دوست آ جائیں گے. اور ان کی خواہشات دل پوری ہوں گی کیونکہ دولت کی آمد ہوگی. ان کی خواہشات تھیں جو دم توڑ چکی تھیں، اب وہ انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. اب اس سلسلے کا جو اگلا برج ہے وہ ہے عقرب، سکارپیو. سکارپیو جو ہے نا، عقرب کی شخصیت حیثیت بلند رہے گی. لوگ ان کے گرویدہ عاشق دیوانے رہیں گے. جو نفرت کرتے تھے وہ بھی پیار کریں گے. یہ اپنے ذاتی کام جو بھی ہیں سب نپٹا لیں گے. سب کام ان کے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کی شخصیت، حیثیت، شان، مرتبہ، عزت، بلندی اور شہرت، اس کو 4 چاند لگنے والے ہیں. اس کے علاوہ ان کا کاروبار ہائی لیول پر رہے گا. ہائی لیول پر کاروبار رہے گا تو کاروباری ان کو فائدے ملنے والے ہیں. اور کاروبار میں یہ کافی حد تک پیسہ کمائیں گے. جاری کاروبار میں سرمایہ لگائیں، نیا کاروبار کریں، یا اپنے کاروبار کی یا اپنے کسی پروڈکٹ کی وجہ سے پوری دنیا میں یہ مشہور ہو سکتے ہیں. دیکھ لینا یہ عقرب برج والوں، یہ آپ کے لیے بہت اچھا مہینہ ہے کاروباری لحاظ سے اور شخصیت سے. جہاں جاؤ گے لوگ ویلکم کہیں گے. جو کاروبار کرو گے بلندیوں کی طرف جائے گا. تو یہ آپ کے لیے بہت اچھا وقت ہے. تو یہ تھا وہ ٹرانزٹ جو کہ برج عقرب میں ہو رہا ہے. تو اس کے لیے ان کو چاہیے کہ منگل والے دن یا کعبہ 903 بار پڑھیں اور گوشت کا صدقہ دیں. اتوار یا فتح 499 مرتبہ پڑھیں اور صدقہ دال مونگی کا یا پیلے رنگ کی چیز دیں. آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کے تابع کل جہاں. یا اللہ بیمار کو شفا، مسافر کو منزل اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ دشمن کی دشمنی سے، حاسد کے حسد سے اور بد نظری کی بد نظری سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ ہر ایک مسلمان کے رزق، صحت، اولاد، فصلات، کام کاروبار میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ ہر مسلمان کے بچوں کو، اولاد کو بخش دے رسول اللہ کے صدقے. جن کو اولاد دی ہے ان کو اولاد بخش دے رسول اللہ کے صدقے. جن کو اولاد نہیں دی ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین.